What is preemption? Who are preemptors? How the right of preemption demanded? प्रीएम्पशन से क्या मुराद है, प्रीएम्प्टर क्या होता है और राइट ऑफ प्रीएम्पशन जो है वो किस तरह से डिमांड किया जाता है, ये आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे। जो प्रीएम्पशन का राइट है, राइट ऑफ प्रीएम्पशन, ये जुडिशरी एग्जाम में, इंटरव्यू में भी पूछा जाता है। उसके अलावा तहरीरी एग्जाम, रिटन पेपर्स में भी काफ़ी मर्तबा आ चुका है। तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए और जानिए कि शाफिए शरीक कौन होता है, शाफिए जार कौन होता है, शाफिए खलीद कौन होता है, और ये जो प्रीएम्पशन राइट है इसको डिमांड, इसकी तलब किस तरह से की जाती है। अस्सलाम वालेकुम। तो आइए देखते हैं कि व्हाट इज प्रीएम्पशन। डिक्शनरी के अकॉर्डिंग द एक्ट और राइट ऑफ परचेजिंग बिफोर अदर्स, एक ऐसा राइट जो आपको किसी दूसरे शख्स से पहले किसी चीज़ खरीदने का राइट जो आपका है, अगर आपके पास ऐसा राइट है कि आप कोई चीज़ किसी और शख्स से पहले खरीद सकते हैं तो ऐसे राइट को कहा जाएगा राइट ऑफ प्रीएम्पशन। जो राइट ऑफ प्रीएम्पशन है ये डिफाइंड है, ये प्रोवाइडेड है अंडर पंजाब प्रीएम्पशन एक्ट 1991। तो अंडर सेक्शन 2 सब क्लास सी में राइट ऑफ प्रीएम्पशन डिफाइंड है, अंडर सेक्शन 2 सब क्लास बी में वो इज प्रीएम्प्टर ये डिफाइन है। तो अंडर सेक्शन 2 सब क्लास सी में डिफाइन है कि राइट ऑफ प्रीएम्पशन मींस अ राइट टू अक्वायर बाय परचेजिंग एन इमूवेबल प्रॉपर्टी इन प्रेफरेंस टू अदर पर्संस बाय रीजन ऑफ सच राइट्स। यानी कि राइट ऑफ प्रीएम्पशन से मुराद के आप जो है कोई प्रॉपर्टी है, कोई प्रॉपर्टी जो सेल हो रही है उसको सबसे पहले अक्वायर करने, सबसे पहले परचेज करने का राइट अगर आप रखते हैं तो ऐसे राइट को कहा जाएगा राइट ऑफ प्रीएम्पशन। उसके बाद डिफाइंड है कि प्रीएम्प्टर किसको कहते हैं। एनी पर्सन हु हैज़ द राइट ऑफ प्रीएम्पशन इज कॉल्ड प्रीएम्प्टर। कोई भी पर्सन जो राइट ऑफ प्रीएम्पशन रखे उसको प्रीएम्प्टर कहा जाता है। हम मिसाल लेते हैं, मिसाल के तौर पे एक शख्स है ए, वो अपनी कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी बेचना चाह रहा है, यानी कि वो अपना बंगलो जो है वो बेचना चाह रहा है। अब अगर किसी भी शख्स को अगर ऐसा राइट हासिल है कि वो मिस्टर ए का बंगलो सबसे पहले खरीदने का हक रखता है हो, तो ऐसे राइट को कहा जाएगा राइट ऑफ प्रीएम्पशन। और वो जो शख्स है जिसको ये राइट हासिल है कि वो मिस्टर ए का बंगलो जो है वो परचेज कर सकता हो सबसे पहले, तो वो जो शख्स है उस शख्स को कहा जाएगा प्रीएम्प्टर। तो प्रीएम्प्टर से मुराद वो शख्स जो सबसे पहले किसी प्रॉपर्टी खरीदने का हक रखता हो, यानी कि वो शख्स जो मिस्टर ए का बंगलो खरीदने का हक रखता हो सबसे पहले, वो कहलाएगा प्रीएम्प्टर। और वो ये जो राइट है जो उस शख्स को मिल रहा है कि वो सबसे पहले एक ही प्रॉपर्टी खरीद सकता है, इस राइट को, इस हक को कहा जाएगा राइट ऑफ प्रीएम्पशन। आगे चलते हैं कि राइट ऑफ प्रीएम्पशन कब अराइज होता है। व्हेन राइट ऑफ प्रीएम्पशन अराइज, तो अंडर सेक्शन 5 ऑफ प्रीएम्पशन एक्ट 1991 में ये प्रोवाइडेड है कि द राइट ऑफ प्रीएम्पशन शैल अराइज इन केस ऑफ सेल ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। राइट ऑफ प्रीएम्पशन जो है ये हमेशा तब अराइज होता है, तब वजूद में आता है जब कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी जो है वो सेल की जा रही हो, यानी कि जब कोई बंगलो, कोई प्लॉट, कोई ज़मीन जो है वो सेल की जा रही हो तो राइट ऑफ प्रीएम्पशन जो है वो अराइज हो सकता है। आगे चलते हैं कि राइट ऑफ प्रीएम्पशन जो है वो कौन क्लेम कर सकता है। टू whom द राइट ऑफ प्रीएम्पशन वेस्ट्स, कौन प्रीएम्प्टर्स हो सकते हैं। तो अंडर सेक्शन 6 ऑफ प्रीएम्पशन एक्ट 1991 ये कैटेगरीज बताई गई है कि ये जो है शख्स ये प्रीएम्प्टर्स हो सकते हैं। फर्स्टली शाफिए शरीक, सेकंडली शाफिए खलीद, थर्डली शाफिए जार। अच्छा, ये चीज़ याद रखिएगा क्योंकि ये जुडिशरी एग्जाम में कई बार पूछी जा चुकी है। शाफिए शरीक से मुराद है मीन्स अ पर्सन हु इज को ओनर इन द कॉर्पस ऑफ द अनडिवाइडेड इमूवेबल प्रॉपर्टी। एग्जाम्पल, को ओनर, पार्टनर इन इमूवेबल प्रॉपर्टी।
शाफिए शरीक से मुराद कोई भी शख्स जो किसी भी इमूवेबल प्रॉपर्टी में बराबर का शरीक हो, उसका भी उसमें हिस्सा हो, तो ऐसे शख्स को कहा जाएगा शाफिए शरीक, और ये शख्स जो है ये राइट ऑफ प्रीएम्पशन क्लेम कर सकता है। उसके बाद जो सेकंड कैटेगरी है वो है शाफिए खलीद, मीन्स एनी पर्टिकुलर और स्पेशल राइट ऑफ एनी पर्सन अटैच टू सच इमूवेबल प्रॉपर्टी सोल्ड, यानी कि कोई भी पर्टिकुलर मखसूस या कोई ऐसा स्पेशल राइट जो है वो किसी पर्सन का क्रिएट होता है, वो अटैच्ड है किस चीज से, उस इमूवेबल प्रॉपर्टी से जो सोल्ड की जा रही है, तो वो शख्स जो है वो शख्स कहलाएगा शाफी खलीद। और वो जो शख्स है शाफी खलीद वो भी क्या कर सकता है, राइट ऑफ प्रीएम्पशन क्लेम कर सकता है। शाफी खलीद से मुराद ऐसा शख्स जिसका किसी भी प्रॉपर्टी में, जो प्रॉपर्टी बेची जा रही है, सोल्ड होने वाली है, उस प्रॉपर्टी में उसका राइट ऑफ वे है या राइट ऑफ पैसेज ऑफ वाटर या इरिगेशन है, यानी कि उस शख्स का खुद का वहां से गुजरे रास्ता है, या फिर उसकी जो इरिगेशन का जो है सारा सिस्टम, या फिर जो पानी जो आता है ज़मीनों का, वो उस प्रॉपर्टी के बीच में से आता है जो प्रॉपर्टी सोल्ड हो रही है, तो ऐसे शख्स को शाफिए खरीद कहेंगे। उसके बाद आता है शाफिए जार। शाफिए जार से मुराद मीन्स अ पर्सन हु इज अ राइट ऑफ प्रीएम्पशन बिकॉज ऑफ ओविंग अ इमूवेबल प्रॉपर्टी एडजेसेंट टू इमूवेबल प्रॉपर्टी सोल्ड, यानी नेबर। ऐसा शख्स शाफी जार से मुराद के जो शख्स नेबर में रहता हो, ऐसा शख्स, मिसाल के तौर पे एक इमूवेबल प्रॉपर्टी सोल्ड हो रही है, तो उस इमूवेबल प्रॉपर्टी के बिल्कुल बराबर में अगर कोई शख्स प्रॉपर्टी रखता है, ज़मीन रखता है या बंगलो रखता है, तो उस शख्स को कहा जाएगा शाफी जार, और ऐसा शख्स जो है वो भी राइट ऑफ प्रीएम्पशन क्लेम कर सकता है। तो ये थी 3 कैटेगरीज जो बताती है कि राइट ऑफ प्रीएम्पशन कौन कौन क्लेम कर सकता है, कौन पर्सन है जो प्रीएम्प्टर्स कहलाएंगे, शाफिए शरीक, शाफिए खलीद, शाफिए जार। शाफिए शरीक से मुराद वो पर्सन जो शरीक है, जो को ओनर है, जो प्रॉपर्टी में अपना हिस्सा रखता है, प्रॉपर्टी में जो को ओनर है। शाफी खलीद से मुराद ऐसा पर्सन जिसका उस प्रॉपर्टी से कोई भी स्पेशल राइट जुड़ा हुआ है, यानी कि उसका रास्ता है, उसका पानी वहां से गुजरता है, या कोई और इस किस्म का राइट उसका उस प्रॉपर्टी से जुड़ा है। शाफी जार थर्ड, इससे मुराद कोई भी ऐसा शख्स जो बराबर में बिल्कुल ही साथ कोई प्रॉपर्टी रखता है, ओन करता है, तो वो शख्स जो है वो कहलाएगा शाफी जार। अब आते हैं, देखते हैं कि हाउ राइट ऑफ प्रीएम्पशन एक्सरसाइज डिमांडेड। जो राइट ऑफ प्रीएम्पशन है वो किस तरह से डिमांड किया जाता है, किस तरह से एक्सरसाइज किया जाता है। तो सेक्शन 13 जो है प्रीएम्पशन एक्ट का, वो बताता है कि डिमांड प्रीएम्पशन की किस तरह से होती है, यानी तलब जो है, तलब भी कहते हैं इसको, वो किस तरह से होती है। द राइट ऑफ प्रीएम्पशन ऑफ अ पर्सन शैल बी एक्सटिंग्विश्ड। जो राइट है प्रीएम्पशन का वो खत्म हो जाएगा, अनलेस सच पर्सन मेक्स डिमांड ऑफ प्रीएम्पशन इन फॉलोइंग वेज। जो राइट है प्रीएम्पशन का वो कोई भी शख्स हो जो प्रीएम्पशन का राइट रखता हो वो खत्म हो जाएगा अगर वो इन तरीकों से, इस तरीके से, इस मैकेनिज्म से अगर वो डिमांड कर ले, वो अपना राइट एक्सरसाइज कर ले, तो सही है। लेकिन अगर वो एक्सरसाइज नहीं करता, कोई भी ये जो प्रोसीजर है फॉलो नहीं करता, तो उसका राइट ऑफ प्रीएम्पशन जो है वो एक्सटिंग्विश हो जाएगा, वो खत्म हो जाएगा। तो जो प्रोसीजर है, जो डिमांड का तरीक़ेकार है वो क्या है, वो ये है। सेक्शन 13 बताता है कि तलबे मुआतिबत, तलबे इशद, तलबे खुसूमत। तलबे मुआतिबत से मुराद है कि इमीडिएट डिमांड बाय प्रीएम्प्टर when he has come to know about sale। तलबे इशद से मुराद है डिमांड बाय एस्टेब्लिशिंग एविडेंस, सेंडिंग नोटिस। तलबे खुसूमत से मुराद है डिमांड बाय फाइलिंग अ सूट। हम यहाँ पर एक मिसाल लेते हैं। मिसाल के तौर पे मिस्टर ए जो है वो अपना इमूवेबल प्रॉपर्टी, जो अपना बंगलो है, वो सेल कर रहे हैं। अब जो मिस्टर बी है वो है प्रीएम्प्टर, उसके पास राइट ऑफ प्रीएम्पशन है क्योंकि वो बराबर में मिस्टर ए के बराबर में रहते हैं, बराबर में उसका बंगलो है। तो जो मिस्टर बी है वो इन 3 तरीकों से अपना राइट प्रीएम्पशन क्लेम कर सकते हैं। पहला तरीका ये कि तलबे मुआतिबत, यानी कि जब भी बी को पता चलेगा कि ए अपना बंगलो बेच रहा है,
تو مسٹر بی جو ہے وہ امیڈیٹلی کیا کرے گا، ڈیمانڈ کرے گا، وہ اے کو بتلائے گا کہ ہاں میری نیت ہے، ہاں میں یہ جو بنگلو یہ خریدنا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد طلب عشد جو بی ہے وہ کیا کرے گا، کسی بھی طرح سے نوٹس بھیجے گا بائی پوسٹ یا پھر دو وٹنسز کے سامنے، اے کو کہے گا کہ یہ جو بنگلو ہے یہ آپ سیل کر رہے ہیں مجھے دیں، یعنی کہ اسٹیبلش کرے گا، ایویڈنس کی بنیاد رکھے گا۔ اس کے بعد تھرڈ جو ہے وہ یہ ہے کہ جو مسٹر بی ہے وہ کیا کرے گا، جو ڈیمانڈ ہے وہ کرے گا بائی فائلنگ اے سوٹ، وہ کورٹ میں سوٹ فائل کرے گا کہ میں یہ جو بنگلو ہے اے کا یہ خریدنا چاہتا ہوں۔ تو آئیے اس کو مزید دیکھتے ہیں۔ سیکشن جو 13 ہے اس کے سب کلاسز بھی ہیں۔ تو طلب معتبت جو ہے اس سے مراد ہے کہ امیڈیٹ ڈیمانڈ بائی اے پریمپٹر ان دا سٹنگ اور میٹنگ مجلس in which he has come to know of the sale, declaring his intention to exercise the right of preemption۔ طلب معتبت سے مراد ہے کہ جب کوئی شخص جو ہے، کوئی بھی شخص پریمپٹر، اس کی نالج میں آتا ہے کہ یہ پراپرٹی بیچی جا رہی ہے تو وہ امیڈیٹلی ڈیمانڈ کرے گا اسی میٹنگ میں، اسی سٹنگ میں جہاں پر وہ بیٹھا ہے، وہ کہے گا کہ میں یہ پراپرٹی خریدنا چاہتا ہوں، مجھے یہ پراپرٹی چاہیے، وہ اپنی انٹینشن شو کرے گا۔ اس کو کہیں گے طلب معتبت۔ سب سیکشن 2 جو ہے سیکشن 13 کا وہ بتاتا ہے کہ when the fact of sale of immovable property comes within the knowledge of preemptor by any source، جب بھی پریمپٹر جو شخص رائٹ آف پریمپشن رکھتا ہے اس کی نالج میں کہیں سے بھی، کسی سورس سے بھی اگر یہ بات آتی ہے کہ جو دوسرا شخص ہے وہ اپنی پراپرٹی بیچ رہا ہے، سیل کر رہا ہے، تو he shall immediately makes طلب معتبت، تو اسے کیا کرنا ہوگا، اس کو جلد سے جلد طلب معتبت کرنا ہوگا، یعنی اسے اپنا انٹینشن ظاہر کرنا ہوگا، اسے ڈکلیئر کرنا ہوگا، کہنا ہوگا کہ ہاں یہ میں پراپرٹی خریدنا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد سیکنڈلی وہ کیا کرے گا، طلب عشد کرے گا، مینس ڈیمانڈنگ بائی اسٹیبلشنگ ایویڈنس۔ سب سیکشن 3 جو ہے سیکشن 13 کا وہ کہتا ہے کہ when the preemptor has done طلب معتبت as soon as thereafter as possible but not later than 2 weeks from the date of knowledge shall make طلب عشد۔ سیکشن 13 کا سب سیکشن 3 کہتا ہے کہ جب جو پریمپٹر ہے وہ طلب معتبت کر لیتا ہے تو فوراً اس کے بعد یا پھر 2 ہفتوں کے اندر 2 ہفتوں سے زیادہ ٹائم نہ ہو، اس کے اندر جو ہے وہ شخص وہ کیا کرے گا، طلب عشد کرے گا۔ طلب عشد کیسے کرے گا، بائی سینڈنگ نوٹس ان رائٹنگ اٹیسٹڈ بائی 2 ٹروتھفل وٹنس۔ کیا کرے گا، طلب عشد کا طریقہ کار کیا ہے کہ ایک نوٹس جو ہے کسی بھی 2 اٹیسٹڈ وٹنسز کی اس پہ سائن ہو، وہ نوٹس جو ہے وہ سینڈ کرے گا پرسن کو کہ یہ جو آپ کی پراپرٹی ہے یہ میں خریدنا چاہتا ہوں۔ وہ نوٹس اس لیے بھیجے گا تاکہ ایویڈنس اسٹیبلش ہو سکے انڈر رجسٹرڈ کور۔ اور جو شخص ہے پریمپٹر، اگر اس کے پاس پوسٹ کی سہولت نہیں ہے، اگر وہ پوسٹ نہیں کر سکتا تو وہ کیا کر سکتا ہے، وہ طلب عشد کر سکتا ہے ان پریزنس آف 2 ٹروتھفل وٹنسز۔ وہ کسی بھی 2 شخص جو ہو، کوئی بھی ٹروتھفل شخص ہو، سچے لوگ ہوں، ان کے سامنے وہ ڈیمانڈ کر سکتا ہے، وہ کہہ سکتا ہے کہ آپ کی پراپرٹی میں خریدنا چاہ رہا ہوں اور یہ 2 گواہ ہیں، ان کے سامنے میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے آپ کی پراپرٹی خریدنی ہے۔ اس کے بعد جب طلب عشد مکمل ہو جائے تو تیسرا جو ہے وے ڈیمانڈ کا، جو تیسرا جو پروسیجر ہے ایکسرسائز جس طریقے سے کرنے کا رائٹ کا، وہ ہے طلب خصومت، مینس ڈیمانڈ بائی فائلنگ اے سوٹ۔ سب سیکشن 4 جو ہے سیکشن 13 کا وہ کہتا ہے کہ where the preemptor has satisfied all the requirements provided above for طلب معتبت as well as طلب عشد under subsection 2 and subsection 3 he shall make طلب خصومت in the court of competent jurisdiction to enforce his right of preemption۔ طلب خصومت تب ہوگی، سب سیکشن 4 کہتا ہے کہ جب کوئی شخص جو ہے وہ اپنی جو بھی ریکوائرمنٹس ہیں جو اوپر بتائی گئی ہے، یعنی وہ طلب معتبت بھی کر لے اور طلب عشد بھی کر لے، یعنی کہ دونوں ریکوائرمنٹس فلفل کر لے،
تو اب وہ جو شخص ہے وہ پریمپٹر وہ کیا کرے گا، طلب خصومت کرے گا، یعنی کہ وہ اب کیا کرے گا، وہ کسی بھی کمپیٹنٹ کورٹ جس کورٹ کے پاس جوریسڈکشن ہو اس میں وہ سوٹ فائل کرے گا کہ میرا جو یہ رائٹ ہے، رائٹ آف پریمپشن، اس کو انفورس کروایا جائے۔ تو یہ تھی 3 جو ڈیمانڈڈ جن کو طلب کہا جاتا ہے، یہ تھے پروسیجر، یہ میکینزم تھا جس کے ذریعے رائٹ آف پریمپشن ایکسرسائز کیا جاتا ہے، یعنی کہ پہلے جو ہے ڈیمانڈ معتبت ہوگی، اس کے بعد طلب اشد ہوگی، اس کے بعد طلب خصومت ہوگی۔ سمپل ورڈز میں ہم کہیں تو اگر کوئی شخص، کوئی بھی پرسن جو کہ پریمپٹر ہے، اگر اس کو پتا چلتا ہے کہ کوئی شخص میرا پڑوسی پراپرٹی بیچ رہا ہے، سیل کر رہا ہے، تو وہ شخص، وہ پریمپٹر جس کا رائٹ آف پریمپشن ہے، وہ کیا کرے گا، وہیں پر جب اس کو معلوم ہوا ہے کسی میٹنگ میں، کسی مجلس میں، کسی بھی جگہ، تو وہ کیا کرے گا، انٹینشن اپنی ظاہر کرے گا، وہ جسٹ شو کرے گا یا کہے گا کہ یہ جو پراپرٹی ہے یہ میں خریدنا چاہ رہا ہوں۔ تو اس کا جسٹ یہ کہنا، یہ انٹینشن ظاہر کرنا جو ہے طلب معتبت کہلاتا ہے، اور یہ جو ہے پہلی کنڈیشن ہے۔ اس کے بعد اس شخص کو کیا کرنا ہے، اس پرسن کو، اس پریمپٹر کو کیا کرنا ہے کہ طلب اشد کرنی ہے۔ اس شخص کو تھرو رجسٹرڈ پوسٹ اس کو کیا کرنا ہے، نوٹس بھیجنا ہے پرسن کے پاس جو اپنی پراپرٹی بھیج رہا ہے، اور اس نوٹس جو ہے، وہ نوٹس جو ہو وہ 2 وٹنسز کے دستخط ہو، اس پہ 2 گواہوں کی جو ہو سائن ہو، وہ نوٹس بھیجنا ہے جس نوٹس میں بتانا ہے کہ میں آپ کی پراپرٹی خریدنا چاہتا ہوں۔ اگر نوٹس بھیجنے کی صلاحیت نہ ہو، اگر کوئی سہولت نہ ہو پوسٹ کی، تو پھر 2 شخص، کوئی بھی ٹروتھفل شخص ہو، ان کو کھڑا کر کے ان کے سامنے یہ کہے کہ میں آپ کی پراپرٹی جو ہے خریدنا چاہتا ہوں، پلیز آپ مجھے اپنی پراپرٹی آپ بیچ رہے ہیں تو مجھے دیجیے، میں خریدنا چاہتا ہوں۔ یہ تھی سیکنڈ ڈیمانڈ، یعنی کہ طلب اشد۔ اس کے بعد آخری یہ ہے کہ اب وہ کیا کرے گا، جب اگر اس نے دونوں کمپلیٹ کر لی، طلب معتبت اینڈ طلب اشد، تو اب وہ کیا کرے گا، کورٹ میں جائے گا، کسی بھی کورٹ میں جس کورٹ کے پاس جوریسڈکشن ہے، اور وہاں پہ وہ سوٹ فائل کرے گا، سوٹ فار رائٹ آف پریمپشن۔ تو یہ پروسیجر تھا کہ رائٹ آف پریمپشن کس طرح سے ڈیمانڈ کیا جاتا ہے۔ یقیناً آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اینڈ پریس بیل آئیکن۔ تھینک یو سو مچ۔